Bismillahirrahmanirrahim। सूद शरीयत मुतहरा में हराम करार दिया गया। अल्लाह करीम जल्ला जलालुहू ने इरशाद फरमाया व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा। अल्लाह ने बै को हलाल रखा है और रिबा को, सूद को हराम करार दिया है। आम लोगों की नजर में सूद की एक ही सूरत है कि किसी को कर्जा दिया जाए और उस कर्जे पर मुनाफा हासिल किया जाए तो ये सूद होता है। जी हाँ, ये सूद होता है। मेरे आका करीम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुल्लु करदिन जर्रा मनफअतन फहुवा रिबा। हर वो कर्जा जो मनफअत को लाए तो वो सूद है। इसको तो नबी पाक ने सूद करार दिया, लेकिन एक और सूरत भी होती है सूद की जिसे सीखना और समझना जरूरी है। वो होता है खरीदो फरोख्त में सूद। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अज़्ज़हब बिज़्ज़हबि वल फिद्दत बिल फिद्दति वल बुर्रा बिल बुर्री वश्शईरा बिश्शईरी वल मिल्ह बिल मिल्हि वत्तमरा बित तमरी मसलम बि मसलिन सवाअम बि सवा यदम बि यदिन औ कमा क़ाल अलैहि सलाम। सोना सोने के बदले, चांदी चांदी के बदले, गंदुम गंदुम के बदले, जौ जौ के बदले, खजूर खजूर के बदले और नमक नमक के बदले बराबर बराबर बेचो और हाथों हाथ बेचो। यह हदीस पाक रिबा के उन्वान में अहम तरीन समझी जाती है और इस हदीस पाक की रोशनी में खरीदो फरोख्त का सूद उलमा सिखाते हैं। मैं आसान करके समझाने की कोशिश करता हूं, उम्मीद है कि समझ आ जाएगी। उलमा ये कहते हैं कि जब दो लोग आपस में चीजों का लेन देन करते हैं, खरीदो फरोख्त करते हैं, तो वहां दो चीजें चेक करनी होती हैं। अगर वो मौजूद हो तो सूद का अंसर पाया जाएगा। इसको हम यूं कह सकते हैं कि सूद की इल्लत दो चीजें होती हैं। नंबर एक जिन्स और नंबर दो कदर। जिन्स का मतलब यह है कि खरीदने वाले और बेचने वाले की चीज एक ही हो। यानी मैं आपसे खरीदो फरोख्त कर रहा हूं तो मैं गंदुम के बदले गंदुम बेच रहा हूं। मैं गंदुम के बदले गंदुम बेच रहा हूं, जिन्स एक है। ठीक, अगर गंदुम के बदले चावल हो तो जिन्स मुख्तलिफ हो गई। अगर गंदुम के बदले जौ हो तो जिन्स मुख्तलिफ हो गई। जिन्स एक होने का मतलब यह है कि दोनों तरफ एक ही चीज हो। नंबर दो कदर। कदर का मतलब होता है कि वो शायद तोल कर या माप कर बेची जाती हो। जैसे गंदुम हमारे यहाँ तौल के बिकती है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों की रोशनी में ये माप कर बिकती है। चावल, दूध, ये माप के बिकता है। तो ये कदर वाली चीजें हैं, इनमें कदर पाई जाती है। कदर समझ गए, तोलने वाली या मापने वाली। जो गिनने वाली चीज होती है उसमें कदर नहीं होती। अंडे गिन के बेचे जाते हैं तो इसका मतलब यहां पर कदर नहीं। तो उलमा फरमाते हैं कि जब सौदा यूं हो रहा हो कि खरीदने वाले और बेचने वाले की चीज की जिन्स भी एक हो और उसमें कदर भी मौजूद हो, जिन्स और कदर दोनों चीजें मौजूद हों, तो अब सूद होता है। और सूद भी दो तरह का होता है। एक है रिबा बिल फजल, कमी बेशी का सूद। जैसे ये वाली सूरत थी, गंदुम के बदले गंदुम, जिन्स भी एक है, कदर भी एक है। तो यहां पे जो सूद होगा रिबा बिल फजल, कमी बेशी वाला भी सूद होगा। अगर एक तरफ 5 किलो गंदुम है, दूसरी तरफ 7 किलो गंदुम है, तो ये रिबा होगा, सूद होगा। और दूसरा रिबा होता है रिबा बिन नसीआ, उधार का सूद। उधार भी करेंगे तो ये भी सूद होगा। कमी बेशी भी सूद कहलाएगी और उधार भी सूद होगा। कब? जब जिन्स और कदर दोनों एक हो। जिन्स माल कदर हो। जब जिन्स माल कदर हो तो रिबा बिल फजल भी होगा, रिबा बिल नसीआ भी होगा। रिबा बिल फजल का मतलब है कमी बेशी वाला सूद भी होगा और उधार वाला सूद भी होगा। अच्छा,
اگر کوئی صورت ایسی ہو کہ جس میں جنس ایک ہو لیکن قدر نہ ہو، جنس بلا قدر، میں اس کی مثال آپ کو بتاتا ہوں. اس کی مثال ہے، میں کیلے بیچ رہا ہوں، کیلے کے بدلے میں آپ مجھے یہ ارشاد فرمائیں جنس ایک ہے، جنس ایک ہے تو، لیکن قدر موجود نہیں ہے. کیلے نہ تول کر بکتے ہیں نہ ماپ کر بکتے ہیں بلکہ گن کر بکتے ہیں. اگر ایسی صورت ہو کہ جنس بلا قدر ہو، یا پھر تیسری ہوتی ہے بلا جنس، خالی قدر ہو، جنس ایک نہ ہو اور قدر موجود ہو. مثال کے طور پر گندم کی بے چاول سے، جنس ایک نہیں ہے لیکن قدر ایک ہے. جنس ایک نہیں ہے لیکن قدر ایک ہے کہ دونوں ہی ماپ کر بکتی ہیں. اب حکم شریعت یہ ہوتا ہے، پہلے والی کا تو میں نے عرض کر دیا، ان دونوں کا حکم یہ ہوتا ہے کہ ان میں یہ والا ربا کینسل ہو جاتا ہے، یعنی کمی بیشی کی اجازت مل جاتی ہے لیکن کیش میں، ہینڈ ٹو ہینڈ. اگر ادھار کیا جائے تو یہ سود ہو جاتا ہے. یعنی اگر کسی نے کیلے بیچے اور 12 کیلے 9 کیلوں کے بدلے میں بیچے تو یہ جائز ہوگا، لیکن کیش میں، ادھار اس کا سود ہو جائے گا. اسی طرح گندم کے بدلے چاول بیچے تو چاول کم ہے اور گندم زیادہ ہے، یا گندم کم ہے چاول زیادہ ہے، تو یہ جائز ہے، کمی بیشی جائز ہے، لیکن ادھار اس میں بھی ناجائز. ابھی ہمارے ہاں بڑا اہم مسئلہ چلتا ہے، عید کے دنوں میں نئے نوٹ خریدے جاتے ہیں، تو نوٹ کے بدلے نوٹ کی بے ہوتی ہے، نوٹ کے بدلے نوٹ خریدا جاتا ہے. تو اب اس کو ہم چیک کر کے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا صورت بنتی ہے. ایک طرف 1200 روپیہ ہوتا ہے اور دوسری طرف 1000، نوٹ کے بدلے نوٹ کی بے چل رہی ہوتی ہے. تو اس کو اگر ہم چیک کریں تو اس میں جنس ایک ہوتی ہے، یہ بھی نوٹ ہے یہ بھی نوٹ ہے، جنس ایک ہے لیکن قدر موجود نہیں، کیونکہ نوٹ تول کر اور ماپ کر نہیں بکتا، گن کر بکتا ہے، تو خالی جنس ہے، یعنی جنس بلا قدر. اس کا مطلب یہ ہے کہ کمی بیشی، ربا بالفضل یہاں نہیں ہوگا، کمی بیشی کی اجازت مل جائے گی، یہ خریدنا جائز ہو جائے گا. 1200 کے نوٹ 1000 خریدنا یہ جائز ہو جائے گا، لیکن کیش میں، ہینڈ ٹو ہینڈ. اگر کسی نے ادھار کیا تو یہ سود ہو جائے گا. امید ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. دیں اجازت، ملیں گے آپ سے پھر، قسمت نے ساتھ دیا، زندگی نے وفا کی، تو فی امان اللہ.